बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज अज़ाब कब्र के हवाले से एक दो हदीस आपकी खिदमत में अर्ज़ करूँगा, क्योंकि आलिम इस्लाम को अज़ाब कब्र पर भी ईमान रखना है और फिर उस अज़ाब से बचने के लिए तैयारी भी करनी है। मोमिन को इसलिए बताया गया ताकि वो कब्र के अज़ाब से अपने आप को बचाए। अज़ाब कब्र के हवाले से एक बात तो आप ये याद रखिएगा कि कब्र से मुराद सिर्फ यही कब्र नहीं जिसमें हम मुर्दे को दफनाते हैं ज़मीन खोद कर। बसा का तो ऐसा भी होता है, कई ऐसे भी मुर्दे होते हैं जिनके लिए ज़मीन नहीं खोदी जाती, पानी में बह गए, दरिया में, समुंदर में गर्क हो गए, लाश मिली ही नहीं, उनकी तो कब्र बनी ही नहीं, तो उनका अजाब कैसा है। इसी तरह किसी को कोई जंगली दरिंदा वगैरह खा गया, अब उसकी तो कब्र बनी ही नहीं। या इसी तरह कुछ मुर्दों को जला दिया जाता है, उनकी कब्र तो बनी ही नहीं, तो फिर उनको अजाब कब्र कैसा। तो कब्र से मुराद मरने के बाद की ज़िंदगी है, जिसे आलम में बरज़ख कहा जाता है, बरज़खी ज़िंदगी। अजाब कब्र से मुराद अजाब बरज़ख, मरने के बाद ज़िंदगी में जो अजाब होता है वो मुराद है। तो कब्र से यही ज़मीन वाली कब्र मुराद नहीं जिसको हम खोद कर दफनाते हैं। एक जुमला पंजाबी में बोला जाता है, बड़ा ही खूबसूरत सा, नसीहत हासिल करने के लिए। जब सुना था तो दिल पे अटक गया, तो आज तक अटका हुआ है। कहते हैं, मौत बरहक है, कफन विच शक है। यानी ये बात तो 100% यकीनी है कि मरना तो है, लेकिन कफन विच शक है। कफन का नहीं पता कि मिलेगा कि नहीं मिलेगा। नहीं, कितनी उम्दा बात, कितना उम्दा जुमला है। मौत तो आनी है, लेकिन भाई ये पता नहीं कि कफन मिलेगा कि नहीं मिलेगा। जो समुंदर में, दरिया में बह गए, कौन कफन देता उनको, है जी? कब्र कहाँ बनती है उनकी। ये भी एक नसीहत हासिल करने के लिए बेहतरीन जुमला है। और फिर अज़ाब कब्र हुजूर अलैहिस्सलाम की हदीस मुबारक से भी साबित है, कुरानी आयात से भी साबित है। अगली हदीस जो हम शुरू में पढ़ेंगे, पहली हदीस, उसमें हुजूर अलैहिस्सलाम ने खुद कुरान करीम की एक आयत बयान फरमाई और ख़ुद इरशाद फरमाया कि यह आयत अज़ाब कब्र के मुतालिक नाजिल हुई है। उसकी मुख्तसर तशरीह हम अगली हदीस में करते हैं, आने वाली हदीस में। ये बात भी याद रखिए कि कब्र का जो हिसाब है वो सिर्फ ईमान का है, अमाल का हिसाब रोज़ हशर होगा। कब्र में सिर्फ ईमान का हिसाब होगा, ईमान के बारे में सवाल किए जाएंगे। और बुजुर्गान दीन ने यह भी फरमाया कि ये सवालात भी ईमान के मुतालिक हुजूर अलैहिस्सलाम की उम्मत से शुरू हुए, आपसे पहले किसी उम्मत से कब्र का हिसाब नहीं होता था। सुभान अल्लाह। चूँकि असल में जो रब्बे कायनात की असली जो खलीफा है ना, बाकी सब उनके मातहत आते हैं, वो हुजूर अलैहिस्सलाम की ज़ात गिरामी है। बाकी तमाम अंबिया हुजूर अलैहिस्सलाम के मातहत आते हैं, क्योंकि उन सब को हुजूर पर ईमान लाना ज़रूरी था। हुजूर उनके भी नबी हैं जो अंबिया गुजर गए। सुभान अल्लाह। तो हुजूर की उम्मत से यह हिसाब कब्र का शुरू हुआ है, और कब्र में हुजूर अलैहिस्सलाम की पहचान करवाई जाती है। इससे पहले किसी नबी की कब्र में पहचान नहीं करवाई जाती थी। सुभान अल्लाह। क्योंकि असल सारा फैसला होना ही हुजूर की ज़ात गिरामी पर है। तो कब्र में कुछ ऐसे भी लोग होंगे, ऐसे खुश नसीब भी होंगे जिन पर कब्र का हिसाब होगा ही नहीं। सुभान अल्लाह। वो दुनिया से ऐसी तैयारी करके जाएंगे कि उनसे कब्र का हिसाब नहीं होगा। हदीस के मुताबिक वो अंबिया हैं, नबी से कब्र का हिसाब नहीं होता, वो तो खुद ईमान बनकर आते हैं। सुभान अल्लाह। उनके तुफैल तो ईमान मिलता है, और कब्र में ईमान का ही हिसाब होना है, तो नबी से क्या पूछना, वो तो है ही साहिब ईमान, लेकर ईमान आए। सुभान अल्लाह। उसके अलावा शहीद के बारे में आता है, शहीद से भी कब्र का हिसाब नहीं होता। शहीद भी तो वही, शहीद का मतलब होता है गवाही देने वाला। उस शहीद ने तो अपनी जान देकर गवाही दी कि अल्लाह के नबी और अल्लाह एक है। उसने तो जान दे के गवाही दी। फिर भी उससे पूछा जाएगा कब्र में कि तेरा रब कौन है और तेरा नबी कौन है। वो तो मर के जान कटवा के इसीलिए आया है भाई, उससे क्या पूछा जाए। सुभान अल्लाह। अच्छा, इसी तरह हदीस शरीफ में आता है, जो जुम्मतुल मुबारक के दिन मरे उससे भी हिसाब कब्र नहीं होता। सुभान अल्लाह। फिर इसी तरह उस शख्स के मुतालिक आता है जो जुम्मा की शब मरे, जुमरात की रात को मरे, जुम्मा और जुमरात की दरमियानी जो शब होती है उसमें मरे, उससे भी हिसाब नहीं होता। सुभान अल्लाह। फिर इसी तरह जो ताउन की बीमारी में मर जाए, ये इंतहाई खतरनाक बीमारी होती है, उसमें मर जाए, फरमाया उससे भी हिसाब कब्र नहीं होता। सुभान अल्लाह।
اور کئی ایسے حدیث مبارکہ میں ذکر آتا ہے جن کے بارے میں. پھر یہ کہ جو بندہ ہر روز رات کو سورہ ملک پڑھتا ہو اس سے بھی حساب قبر نہیں ہوتا، اور جو مرتے وقت سورہ اخلاص پڑھ لے اس سے بھی حساب قبر نہیں ہوتا. سبحان اللہ. یہ اللہ کی رحمت اس کے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی طفیل حضور کی امت پر ہوئی ہیں. سبحان اللہ. قبر میں حساب ہوتا ہے ایمان کا، اعمال کا نہیں ہوتا. اب یہ ہو سکتا ہے کہ بندہ قبر کے حساب میں کامیاب تو ہو گیا لیکن پھر بھی عذاب میں پھنس گیا، یہ ممکن ہے. ہو سکتا ہے کسی گناہ کی وجہ سے پکڑ لیا جائے. جیسے ایک روایت میں آتا ہے کہ ایک شخص قبر میں فرشتے اس کے پاس آئے کہ تمہیں کوڑے ماریں گے. اس نے کہا میں نماز پڑھتا تھا. پھر کہے کہ ماریں گے. اس نے کہا روزے رکھتا تھا، یہ کرتا تھا، یہ سارے اعمال اس نے گنوائے. انہوں نے کہا نہیں پھر بھی تمہیں ایک کوڑا ضرور ماریں گے. انہوں نے ایک کوڑا مارا تو اس کی قبر جہنم کی آگ سے بھر گئی. جب وہ عذاب اس کا ختم ہوا تو اس نے فرشتوں سے پوچھا یہ ایک کوڑا کیوں مارا تھا؟ انہوں نے کہا کہ تم ایک مظلوم کے پاس سے گزرے تھے، اس نے تمہیں مدد کے لیے پکارا اور تم نے اس کی مدد نہیں کی تھی. مظلوم کو دیکھ کر گزر گئے، یہ اس کے صلے میں تمہیں سزا دی گئی ہے. کامیاب وہ ہو گیا تھا، نمازیں مانی جا رہی ہیں، روزے مانے جا رہے ہیں، پتہ چل گیا کہ بندہ مومن ہے لیکن پھر بھی عذاب دیا گیا. کیوں؟ یہ مظلوم کی مدد نہیں کی. اسی طرح ایک حدیث مبارکہ میں آتا آقا علیہ الصلوۃ والسلام دو قبروں کے پاس سے گزرے. ان پر حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے درخت کی ہری ٹہنیاں رکھی، دونوں قبروں پہ ایک ایک ٹہنی رکھی اور فرمایا جب تک یہ ہری رہیں گی یہ مردے عذاب قبر سے محفوظ رہیں گے. اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ایک اس وجہ سے عذاب میں مبتلا ہے، چغل خور تھا. چغلی کرنا عذاب قبر کا باعث ہے. یہ چغلی جو ہوتی ہے نا دوسروں میں آگ لگانے والی بات ہوتی ہے، اور عموماً اس وجہ سے لڑائی جھگڑے ہو جاتے ہیں. یہ چغل خوری جو ہوتی ہے نا، دوسرے کی منفی بات جا کر دوسرے تک پہنچانا جس سے اس کے دل میں نفرت پیدا ہو، لڑائی جھگڑا اور فساد پیدا ہو، یہ چغلی ہے. تو فرمایا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ایک کو چغل خوری کی وجہ سے عذاب ہو رہا تھا اور دوسرا پیشاب کے چھینٹوں سے نہیں بچتا تھا. یعنی بندہ اچھی طرح سے طہارت حاصل نہ کرے وہ بھی عذاب قبر کا سبب ہے، چغل خور ہو تو وہ بھی عذاب قبر کا سبب ہے. تو پتہ چلا کہ بندہ قبر میں حساب میں کامیاب بھی ہو جائے، مومن ثابت ہو جائے تو گناہوں پر پھر بھی عذاب ہو سکتا ہے، عذاب ہو سکتا ہے. رب کائنات اپنے حبیب کے طفیل ہم سب کو تمام امت مسلمہ کو عذاب قبر سے محفوظ فرمائے جی. اچھا عرض کی کہ یہ قبر میں جو عذاب ہوگا یہ جسے شیر کھا گیا یا جو پانی میں غرق ہو گیا تو اس کی تو قبر بنی نہیں، اس کو عذاب کیسا ہوگا؟ دراصل رب کائنات اس بات پہ قادر ہے کہ روح اور جسم کے تعلق کو ایک کر دے، جوڑ دے، ملا دے. رب کائنات اس پہ قادر ہے. تو رب کائنات مرنے کے بعد انسان کی روح اور جسم کے تعلق کو آپس میں جوڑ دیتا ہے. جو کچھ روح پہ گزرتی ہے وہ اس کا جسم بھی محسوس کرتا ہے. رب کائنات قادر ہے نا جی. اصل میں یہ سوالات وہاں پیدا ہوتے ہیں جنہیں رب کی قدرت کا پتہ نہیں ہوتا. جب رب کی قدرت کا پتہ چل جائے تو کئی سوالات خود بخود ختم ہو جاتے ہیں، مٹ جاتے ہیں. حدیث مبارکہ سماعت فرمائیے جی. پہلی حدیث ہے اس باب کی، حضرت براء بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نقل فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا المسلم اذا سئل فی القبر، جب مسلمان سے قبر میں سوال کیا جاتا ہے، پوچھا جاتا ہے. یہ باب بزرگان دین نے اس لیے احادیث میں ذکر فرمایا تاکہ مسلمان عذاب قبر پر یقین رکھیں، اس سے غافل نہ ہوں. تو جو شخص عذاب قبر کو مانتا ہی نہیں، خود کو مسلمان کہتا ہے لیکن عذاب قبر کو نہیں مانتا، تو علماء کرام نے فرمایا وہ کافر تو نہیں بنتا، البتہ گمراہ ہوتا ہے، اس حق فرقے سے باہر نکل جاتا ہے جس کو اللہ کے نبی نے جنتی فرمایا تھا. سبحان اللہ. 73 فرقے ہوں گے نا، وہ سب مسلمانوں کے ہی ہوں گے، لیکن 72 گمراہ ہوں گے جو جہنم میں جائیں گے، پہلے دھونے دھانے کے بعد جنت میں جائیں گے. ایک ایسا ہوگا صاف ستھرا جو معاشر سے سیدھا جنت میں جائے گا. سبحان اللہ. ایک گروہ ایسا ہوگا. تو فرمایا جب مسلمان سے قبر میں سوال کیا جاتا ہے یشہد اللہ الہ الا اللہ، وہ گواہی دے دیتا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وَأَنَّ مُحَمَّدَ رسول اللہ، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے. سبحان اللہ. مسلمان گواہی دے دیتا ہے، یعنی اللہ کے فضل و کرم سے مسلمان حساب قبر میں ناکام نہیں ہوتا.
جس نے یقین کے ساتھ دنیا میں کلمہ پڑھا ہے وہ قبر میں بھی فرشتوں کو کہے گا کہ میرا رب اللہ ہے اور میرے نبی حضور علیہ الصلوۃ والسلام ہے، وہ قبر میں بھی کہے گا۔ فَذَلِكَ قَوْلُهُ، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تو یہ اللہ کا ارشاد ہے، يُثَبِّتُ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ، اللہ تبارک و تعالی ایمان والوں کو قول ثابت کے ساتھ دنیا کی زندگی میں اور آخرت میں ثابت قدم رکھتا ہے۔ سبحان اللہ۔ اور حضور علیہ السلام نے فرمایا نزلت فی عذاب القبر، حضور علیہ السلام نے فرمایا، ایک دوسری حدیث میں آتا ہے یہ آیت عذاب قبر کے متعلق نازل ہوئی ہے۔ سبحان اللہ، یہ حضور علیہ السلام نے خود بیان فرمایا، عذاب قبر کے متعلق نازل ہوئی، حالانکہ یہ تو مومن کے متعلق نازل ہوئی ہے۔ فی الآخرت سے مراد قبر ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالی دنیا کی زندگی میں بھی اور قبر کی زندگی میں بھی مومن کو ثابت قدم رکھتا ہے۔ سبحان اللہ۔ یعنی رب نے حضور علیہ السلام کا فرمان گرامی کی آیت عذاب قبر کے متعلق نازل ہوئی، یعنی رب کریم قبر میں بندہ مومن کو کلمہ طیبہ پر ثابت رکھتا ہے، وہ آسانی کے ساتھ جواب دے دیتا ہے۔ سبحان اللہ۔ تو جو جواب نہیں دیتا اس کے لیے عذاب قبر ہے، یعنی کہ آپ اس چیز کا انکار نہیں کر سکتے کہ قبر کا عذاب نہیں ہوتا ہے، اور قبر میں اللہ تبارک و تعالی مومن کو ثابت قدم رکھتا ہے، وہ جواب دے دیتا ہے۔ فرمایا دنیا کی زندگی میں بھی اللہ ہی ثابت قدم رکھتا ہے۔ اس سے پتہ یہ چلا کہ دنیا میں اگر بندہ مومن مسلمان رہتا ہے، اسلام پر قائم رہتا ہے، تو اپنے زور بازو پر نہیں، رب کے فضل سے قائم رہتا ہے۔ اسی طرح قبر میں بھی اگر وہ حساب کتاب میں کامیاب ہو جائے گا، اپنے ایمان کو ثابت کر دے گا، تو وہ بھی رب کے فضل سے ہوگا، خود سے کچھ نہیں ہو سکتا۔ رب اسے دنیا کی زندگی میں اور آخرت میں یعنی قبر میں ثابت قدم رکھتا ہے۔ سبحان اللہ۔ یہ ہمارے اوپر رب کریم کا کتنا بڑا فضل ہے کہ قبر میں لوگ سوال جواب بھول جائیں گے، لیکن مومنوں کو رب کریم یاد کروا دے گا اس وقت۔ سبحان اللہ۔ یہ رب کا خصوصی فضل ہے۔ اگلی حدیث مبارکہ آج کی آخری حدیث سماعت فرما لیجیے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان العبد اذا وضع فی قبرہ، جب بندے کو قبر میں رکھ دیا جاتا ہے، وتولى عنہ اصحابہ، اور قبر میں اسے رکھنے والے اس کے عزیز و اقارب رشتہ دار دوست احباب واپس چلے جاتے ہیں، وَإِنَّهُ لَيَسْمَعُ قَرْعَ نِعَالِهِمْ، اور بے شک وہ ضرور ان کے قدموں کی، ان کے جوتوں کی چاپ سنتا ہے۔ یہ بخاری شریف کی روایت ہے اور مسلم کی بھی یہی روایت، بخاری اور مسلم دونوں نے اس حدیث کو نقل فرمایا ہے۔ سوال پیدا ہوتا ہے، حضور علیہ السلام نے فرمایا جب قبر میں مردے کو دفنا کے واپس جاتے ہیں تو مردہ ان کے جوتوں کی آواز سنتا ہے۔ کون سنتا ہے جی؟ مردہ۔ قرآن کریم میں تو رب نے فرمایا اِنَّكَ لَا تُسْمِعُ الْمَوْتَى، حبیب بے شک آپ مردوں کو نہیں سناتے۔ وہاں تو کئی لوگ ایسے، سارے نہیں، کئی لوگ ایسے ہیں کہ وہ کہتے ہیں قرآن کی آیت ہے کہ مردے نہیں سنتے، تم کیسے کہہ رہے ہو کہ سنتے ہیں؟ یہ حدیث اللہ کے نبی کی، اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ بے شک مردہ قدموں کی چاپ سنتا ہے، جوتوں کی آواز سنتا ہے۔ قرآن کی یہ آیت اللہ کے نبی نے نہیں پڑھی تھی کیا؟ پڑھی تھی بھائی۔ ہمیں قرآن کس نے سکھایا؟ اللہ کے نبی نے سکھایا۔ تو جو لوگ کہتے ہیں کہ مردے سنتے نہیں، وہ اللہ کے نبی کے ارشاد پڑھیں۔ اللہ کے نبی تو تاکید کے ساتھ حکم فرما رہے ہیں اِنَّهُ لَيَسْمَعُ، بے شک وہ ضرور سنتا ہے، شک والی بات ہی نہیں ہے۔ حضور علیہ السلام نے 2 دفعہ تاکیداً فرمایا، بے شک اور ضرور، یہ دونوں لفظ تاکید کے ہیں، یعنی اس بات میں کوئی شک و شبہ والی بات نہیں ہے کہ مردہ تو قدموں کی چاپ سنتا ہے۔ تو جو لوگ قرآن کریم کی آیت پڑھ کے کہتے ہیں اِنَّكَ لَا تُسْمِعُ الْمَوْتَى، مردے نہیں سنتے، صحیح کون ہے؟ حدیث میں حضور علیہ السلام بیان فرما رہے ہیں، قرآن میں اللہ بیان فرما رہے ہیں۔ اصل میں قرآن میں جو بیان ہوا اور نبی کا جو فرمان ہوا یہ آپس میں الگ الگ نہیں۔ یہ تو قرآن کا جس نے مطلب یہ بیان کیا کہ مردے نہیں سنتے، غلطی اس نے کی ہے، غلطی اس نے قرآن کو بیان کرنے میں کی ہے۔ نہ تو قرآن کی آیت نبی کی حدیث کے خلاف ہے، نہ نبی کی حدیث قرآن کی آیت کے خلاف ہے۔ اصل میں قرآن کی آیت کا مطلب یہ نہیں کہ مردے نہیں سنتے جو عام لوگوں نے مراد لے لی، بلکہ قرآن کی آیت کا مطلب یہ تھا
کہ جو دنیا میں کافر موجود ہیں، اے حبیب علیہ السلام، وہ اس طرح ہیں کہ جس طرح قبر میں مردہ چلا جائے، آپ اس کو اوپر سے کھڑے ہو کر کہیں کہ اٹھ کے نماز پڑھو، تو وہ نماز کیسے پڑھے گا؟ وہ اس سے فائدہ حاصل نہیں کر سکتا، اس کو سننے کا کوئی فائدہ نہیں پہنچتا۔ اور حضور علیہ السلام تو دنیا میں اس لیے تشریف لائے کہ آپ کا پیغام سن کر اس سے فائدہ حاصل کیا جائے۔ جو بندہ قبر میں چلا گیا، اب وہ اگر سن کر ایمان لائے بھی تو اس کا ایمان کسی کام کا نہیں ہے۔ رب کائنات نے دنیا میں جو کافر مردہ زمین پر چلتے پھرتے تھے نا، زندہ کافر، ان کو رب نے قرآن کریم میں مردوں سے تشبیہ دی ہے، اس لیے کہ جس طرح یہ حضور کی بات سن کر فائدہ حاصل نہیں کرتے، اسی طرح قبر والے بھی بات سن کر فائدہ حاصل نہیں کرتے۔ یہ تشبیہ دی ہے اللہ نے۔ لوگوں نے اس سے یہ بنا لیا کہ قبر کے مردے سنتے ہی نہیں، تو یہ تو اللہ کے نبی کے ارشاد کے خلاف ہو جائے گا۔ اچھا، اب دیکھیں کہ یہاں اس سے مراد دنیا کے زندہ کافر تھے، جن کو رب نے فرمایا کہ تم مردوں کو نہیں سناتے، وہ زندہ کافر تھے۔ چونکہ اس سے اگلی آیت میں رب کریم نے فرمایا ان تسمعوا الا من یؤمن بآیاتنا، حبیب آپ انہیں سناتے ہیں جو ہماری آیات پر ایمان لائے۔ تو علماء نے فرمایا دیکھیں پچھلی آیت میں کافروں کا ذکر تھا، اس لیے اگلی آیت میں اللہ نے مومنوں کا ذکر فرمایا ہے۔ سبحان اللہ۔ پچھلی آیت میں اگر مردوں کا ذکر ہوتا تو اگلی آیت میں رب نے یہ کیوں فرمایا حبیب آپ مومنوں کو سناتے ہیں؟ تو اصل میں بات مردوں کی نہیں ہو رہی، بات زندوں کی ہو رہی ہے۔ کافروں کو رب نے مردہ کہہ دیا، مومنوں کو رب نے زندوں سے تشبیہ دی ہے۔ سبحان اللہ۔ حدیث شریف میں بھی آتا ہے جو ایمان والا ہے، کلمہ طیبہ پڑھنے والا ہے، وہ زندہ کی طرح ہے، اور جو کلمہ طیبہ والا نہیں، اسلام سے خارج فرمایا، وہ مردوں کی طرح ہے، یعنی وہ اسلام سے فائدہ نہیں اٹھا رہا۔ تو یہ کہنا کہ مردے نہیں سنتے سراسر قرآن و حدیث کے خلاف ہے۔ تو جس نے قرآن کی آیت کا یہ مطلب بیان کر دیا کہ مردے نہیں سنتے، اس نے قرآن کا غلط معنی بیان کیا ہے۔ اللہ اسے درست کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ کئی انبیاء علیہ السلام کا ذکر آتا ہے، خود حضور علیہ السلام کا ذکر آتا ہے قرآن کریم میں۔ حضرت شعیب علیہ السلام اور صالح علیہ السلام کی قومیں جب مر گئی تب انہوں نے اپنی قوم کو مخاطب کر کے فرمایا یا قوم لقد ابلغتکم، اے میری قوم میں نے تمہیں پیغام رسالت تو پہنچا دیا تھا۔ وہ مرنے کے بعد جب وہ سنتا ہی نہیں تو ان کو کہنے کا کیا فائدہ میرے بھائی؟ انبیاء نے اس لیے ان سے کہا کہ وہ مرنے کے بعد سنتے ہیں مگر اب فائدہ حاصل نہیں کر سکتے، انبیاء نے اس لیے ان کو مخاطب کر کے فرمایا۔ لوگوں نے سے یہ بنا لیا کہ مردے سنتے ہی نہیں، دراصل وہ اپنا ایک خاص نظریہ ثابت کرنا چاہتے ہیں، اس کے لیے ادھر ادھر سے غلط معنی بیان کرنے شروع کر دیے، جس سے ان کا درست نظریہ ثابت نہ ہوا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام سے رب نے فرمایا ثم ادعوہن یأتینک سعیا، حبیب ابراہیم علیہ السلام سے فرمایا جن مردوں کو آپ نے ذبح کیا، وہ جن پرندوں کو آپ نے ذبح کیا وہ مر گئے، فرمایا ان کا گوشت بکھیر دو، پہاڑوں پہ بکھیر دیا۔ ابراہیم علیہ السلام سے فرمایا اب ان مرے ہوئے پرندوں کو پکارو، آپ کے پاس زندہ ہو کر آ جائیں گے۔ سبحان اللہ۔ ابراہیم علیہ السلام نے ان ذبح کیے ہوئے پرندوں کو پکارا، وہ زندہ ہو کر اٹھ کر دوڑتے ہوئے آئے۔ سبحان اللہ۔ ہر ایک اپنے اپنے سر کے ساتھ لگ گیا، گوشت جڑ گیا اور وہ زندہ ہو گئے۔ سبحان اللہ۔ یہ تو دنیا کا واقعہ ہے جو ابراہیم علیہ السلام کا معجزہ ہے۔ انہوں نے عرض کی تھی کہ یا اللہ مردوں کو کیسا زندہ کرتے ہیں، ذرا دکھا تو دے۔ رب نے فرمایا ابراہیم ایمان نہیں لائے؟ فرمایا مولا ایمان تو تجھ پر ہے، ذرا دیکھ کر اطمینان ہو جائے گا۔ سبحان اللہ۔ دیکھ کر اطمینان ہو جائے گا۔ لوگ کہتے ہیں کہ مردوں کو نہ پکارو، ابراہیم علیہ السلام نے مردوں کو پکارا تو وہ زندہ ہو گئے۔ سبحان اللہ۔ عیسیٰ علیہ السلام نے مردوں کو پکارا، وہ زندہ ہو گئے۔ سبحان اللہ۔ نبی پکارے تو مردہ زندہ ہو جائیں، اور عام بندہ ولی کو پکارے تو اللہ کے فضل سے ولی اس کی مدد کر دے۔ سبحان اللہ۔ ایسا بھی ہوتا ہے، جیسا کہ حضرت پیر میر علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، ان سے کسی نے پوچھا تھا مردوں کو پکارنے کے متعلق، اولیاء اللہ کو پکارتے ہیں نا علیہ السلام، اولیاء اللہ کو پکارتے ہیں۔ ان سے حضرت پیر میر علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا گیا یہ مرنے والوں کو پکارنا کیسا، اولیاء کو جو مزارات پہ جا کے پکارتے ہیں، یہ کرتے ہیں وہ کرتے ہیں۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ پکارنے کا ڈھنگ ہو وہ جواب دے دیتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ پھر خود اپنا واقعہ سنایا، حضرت پیر میر علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ نے خود اپنی بات ذکر فرمائی۔ فرمایا جب پنجاب میں مدرسے میں پڑھتے تھے، 17-18 سال کی عمر تھی لگ بھگ،
फरमाते हैं जब मैं उस वक्त वजीफा पढ़ता था तो वजीफा पढ़ने से मैं हुजूर गौस पढ़ने से पहले हुजूर गौस आजम से इजाजत लिया करता था, और मैं 3 मरतबा हुजूर गौस पाक को पुकारा करता था तो तीसरी मरतबा जवाब देते थे, बेटे मैंने सुन लिया है, तुम शुरू कर दो। सुभान अल्लाह। ये तो अपना तजर्बा बता रहे हैं हजरत पीर मेहर अली शाह रहमतुल्लाह, जिनकी जात पर किसी को कोई शक व शुबा है ही नहीं। देखें जी, मुर्दा नहीं सुनते तो उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सदीका रजी अल्लाह तआला अन्हा के बारे में आता है, हुजूर अलैहिस्सलाम आपके हुजरा अक़दस में मदफून हुए। हुजूर अलैहिस्सलाम का जो मज़ार अनवर है ना, वो उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सदीका रजी अल्लाह तआला अन्हा का हुजरा था, उसी के अंदर हुजूर अलैहिस्सलाम मदफून आराम फरमाए। बाद में सदीक अकबर रजी अल्लाह तआला का विसाल हुआ तो उनको भी हुजूर अलैहिस्सलाम के पहलू में लिटाया गया। उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सदीका रजी अल्लाह तआला अन्हा जब हुजूर अलैहिस्सलाम अकेले थे तो बगैर चादर ओढ़े सर पे पर्दा वगैरह किए बगैर चली जाती थी। जब सदीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु तशरीफ फरमा हुए मजार में तो तब भी बगैर पर्दे के चले जाया करती थी। लेकिन तीसरी हस्ती जब हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु वहां मदफून हुए तो उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सदीका रजी अल्लाह तआला अन्हा ने पर्दा करके जाना शुरू किया और फरमाया, पहले तो मेरे शोहर थे, फिर मेरे बाप थे, और अब ये तीसरी हस्ती आ गए जिनसे पर्दा जरूरी है। मुर्दा अगर देखता सुनता नहीं तो उससे पर्दा कैसा। सुभान अल्लाह। उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सदीका रजी अल्लाह तआला अन्हा के अमल ने बताया कि मुर्दा देखता भी है, सुनता भी है, जानता भी है। सुभान अल्लाह। उसको पता होता है कि कौन आ रहा है, कौन जा रहा है, इसीलिए तो फिर पर्दा करके जाने लगी, पहले पर्दा नहीं करती थी। सुभान। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जब लोग वापस जाते हैं तो वो सुनता है, आवाज सुनता है। अच्छा, ये आम लोगों की बात हो रही है, आम मुसलमानों की बात है, काफिर भी सुनता है। ईसाई यहूदी तो कब्रों में ही दफनाते हैं ना, वो तो नहीं जलाते। काफिर भी मट्टी के अंदर अगर आवाज कदमों की सुन लेता है, मोमिन भी सुन लेता है। ये तो गुनहगार बंदों का हाल है, फिर औलिया और अंबिया के क्या कहने जी। सुभान अल्लाह। गुनहगार अगर सुन लेते हैं तो अंबिया और औलिया की जात पे तो कोई शक होना ही नहीं चाहिए। अल्लाह अल्लाह। सुभान अल्लाह। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अताहु मलिकान फयुक़िदानिही, जब वो दफना कर चले जाते हैं तो उसके पास 2 फरिश्ते आते हैं। बुजुर्गान दीन ने फरमाया, इससे पता यह चला कि जब तक लोग कब्र पर मौजूद रहते हैं तो हिसाब वाले फरिश्ते नहीं आते, जब लोग चले जाते हैं तो फिर हिसाब वाले फरिश्ते आकर उससे हिसाब करते हैं। बुजुर्गान दीन ने फरमाया, इसीलिए बाज लोग कब्र पे कुरान खानी शुरू कर देते हैं, हत्ता कि जुम्मतुल मुबारक तक कुरान पढ़ते रहते हैं। चूंकि हदीस शरीफ में आता है कि जब जुम्मतुल मुबारक का दिन आता है या रात आती है तो कब्र वालों से अजाब खत्म कर दिया जाता है। सुभान अल्लाह। तो दफनाने के बाद जुम्मतुल मुबारक तक कब्र पर कुरान लगातार पढ़ते रहते हैं। एक उठा दूसरा बैठ गया, दूसरा उठा तीसरा, वो बारी बारी बैठते रहते हैं। जब जुम्मा का दिन आता है तो फिर खत्म करते हैं। बाज लोग ऐसा करते हैं, तो फरमाया इसीलिए ऐसा करते हैं इस उम्मीद पर कि रब्बे करीम हमारे इस मुर्दे पे करम फरमाए, कुरान की आवाज अंदर जाती रहे, फरिश्तों को पता हो कि अभी लोग बैठे हुए हैं, वो हिसाब के लिए ना आए, जुम्मा का दिन आए तो रब्बे करीम इसको वैसे ही बख्श दे। सुभान अल्लाह। ताकि ये हिसाब से बच जाए। इसीलिए कब्र पर आजान भी पड़ी जाती है कि जब हिसाब किताब के लिए अगर कब्र में फरिश्ते आए तो कब्र पे आजान पड़ी जाती है, ताकि बंदा मोमिन को आजान की आवाज जाए और उसे अपना कलमा तैयबा याद आ जाए। सुभान अल्लाह। आजान उसके लिए राहत का बायस होती है। सुभान। तो जो लोग दरिया में गर्क हो गए या जिन्हें शेर वगैरह खा गया, जो जला दिए गए, अब कहेंगे कि उन्हें उठाकर कोई कैसे बिठाए, तो उनको बिठाना नहीं, रब्बे करीम रूह और जिस्म का ताल्लुक पैदा कर देता है, फरिश्ते उसी से पूछ लेते हैं। सुभान अल्लाह। फयकूलान, वो आते हैं बंदे को बिठाते हैं, फिर क्या करते हैं, फयकूलान मा कुन्त तक़ूलु फी हाज़ा रजुल लि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो आकर पूछते हैं मा कुन्त तक़ूलु, तू क्या कहता था दुनिया की जिंदगी में, फी हाज़ा रजुल, इस शख्स के बारे में। वो कौन शख्स, कौन सी हस्ती? खुद फरिश्तों ने फरमाया, हदीस शरीफ में आया, लि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दुनिया में मरने वाला एक वक्त में क्या एक ही बंदा होता है?
सैकड़ों बंदे मरते हैं जी, कोई मशरक में, कोई मगरब में, कोई शुमाल में, कोई जनूब में, कोई पाकिस्तान में। एक ही वक्त में सैकड़ों हजारों लोग मर रहे होते हैं और कब्रों में दफनाए जा रहे होते हैं। वही फरिश्ते मुनकर नकीर, वही दो हर तरफ भागे जा रहे हैं। सुभान अल्लाह, हर एक से वही सवाल कर रहे हैं। रब ने उनको कितनी ताकत दी है, सुभान अल्लाह, फरिश्तों की ताकत है ये, रब की दी हुई ताकत। और दूसरी तरफ सवाल पूछते क्या है? सवालात होने के साथ आखिरी सवाल ये होता है, हुजूर अलैहिस्सलाम के बारे में इशारा करके कहते हैं, मा तक़ूलु फी हाज़र रजुल। अरबी में हाजा का लफ्ज करीब के लिए इशारा करने के लिए इस्तेमाल होता है, और अगर बंदा थोड़ा सा भी दूर हो ना तो उसके लिए कहते हैं हुआ, वो। उर्दू में भी आप नहीं कहते कि वो दूर के लिए, ये करीब के लिए। बच्चों को सिखाए जाते हैं इशारे, वो इशारा दूर के लिए, ये करीब के लिए। अरबी में भी यही है, हुआ वो दूर के लिए, हाजा ये करीब के लिए। अब मुझे आप ये बताएं, बुखारी की रिवायत में हुजूर अलैहिस्सलाम के बारे में लफ्ज इस्तेमाल हुआ हाजर रजुल। हर कब्र वाले से यही सवाल होता है, इस हस्ती के बारे में तू क्या कहता है? हुजूर अलैहिस्सलाम उससे दूर होते हैं या करीब होते हैं? करीब होते हैं भाई, उसके सामने होते हैं, उससे पूछा जा रहा होता है। बताइए, एक वक्त में आका अलैहिस्सलाम मदीना तैयबा में अपने मज़ार अनवर में भी मौजूद हैं और हजारों मुर्दे मर गए, उनके सामने में हुजूर अलैहिस्सलाम तशरीफ फरमाए। फरिश्ते हुजूर की तरफ इशारा करके मुर्दों से पूछते हैं, बताओ तुम इनके बारे में क्या कहते थे? सुभान अल्लाह। इसी हदीस से बुजुर्गान दीन फरमाते हैं, हमारे नबी हुजूर अलैहिस्सलाम का हाजिर और नाजिर होना साबित हुआ। सुभान अल्लाह। मुझे आप ये बताएं, जो मरने के बाद कब्र के मुर्दों के पास जा सकते हैं, वो दुनिया में अपने उशाक के घर नहीं आ सकते? सुभान अल्लाह। हम नहीं देख सकते तो ना देखें ना, अल्लाह के नबी को अल्लाह ने इस्तिताअत दी है, ताकत अता फरमाई है। सुभान अल्लाह। कब्र के अंदर अगर एक वक्त में हजारों के यहाँ मौजूद हैं, तो कब्र के बाहर भी एक वक्त में हजारों के यहाँ मौजूद हो सकते हैं। सुभान अल्लाह। ये पहले दौर में शक व शुबात होते थे, आज की जदीद टेक्नोलॉजी ने तो ये शकूक व शुबात दूर कर दिए हैं। आप देखें, दुनिया में एक बंदा कहीं मदीना में बैठा तिलावत कर रहा है और टीवी मदीना का जो चल रहा होता है, दुनिया के लाखों करोड़ों लोग अगर उस टीवी पर देखें, बंदा एक ही है लेकिन सबके घर में मौजूद है। सुभान अल्लाह। सब उसको देख रहे हैं। ये पहले था, मुश्किल होता था समझना कि यार बंदा एक है तो ये हर जगह कैसे जा सकता है? तो ये टीवी और टेक्नोलॉजी जो आपको घरों में लाकर उस बंदे को दिखाती है, वो कैसे? वो भी असल में जो रब्बे कायनात ने इस कायनात के अंदर जो शुआएं, जो ताकत रखी है ना, उस ताकत को कैच करके वो आपको दिखाती हैं। तो रब्बे कायनात इस पर कादिर है कि बगैर टीवी की टेक्नोलॉजी के अपने महबूब बंदों को ये ताकत दे दे कि एक वक्त में कई जगह मौजूद हो जाएं। सुभान अल्लाह। ये बेजान चीजें, टीवी, मोबाइल, ये वो बेजान चीजें हैं ना जी, बंदे की इजाद है। अगर ये बेजान चीजें बंदे को खींच कर कहीं से कहीं दिखा सकती हैं, रब्बे करीम भी अपने महबूब बंदों को कहीं कहीं दिखा सकता है जहां चाहे। सुभान अल्लाह। असल में रब की कुदरत पर यकीन रखना चाहिए बंदा मोमिन को। तो हुजूर अलैहिस्सलाम की जात गिरामी कब्र में हर एक के पास मौजूद होती है। और यह भी याद रखिए कि हुजूर अलैहिस्सलाम की तस्वीर नहीं दिखाई जाती, खुद आका अलैहिस्सलाम की जात गिरामी दिखाई जाती है। और यह भी याद रखिए कि दूर नहीं होती। एक कब्र मशरक में है, उसको भी करीब नजर आ रहा है अपने सामने, दूसरी पाकिस्तान में बनी, उसको भी अपने सामने नजर आ रहा है। सुभान अल्लाह। अब बताएं ये दोनों में कितना बड़ा फासला है, लेकिन आका अलैहिस्सलाम को दोनों देख रहे हैं, कोई फासला नहीं। हुजूर अलैहिस्सलाम की जात गिरामी तो एक ही है, मगर जगह जगह मौजूद है। सुभान अल्लाह। ये तस्वीर नहीं दिखाई जाती कि कोई बंदा कहे जी तस्वीर हजारों जगह दिखाई, नहीं, तस्वीर नहीं। जिस तरह पत्थर को खुदा कहना शिरक है, इसी तरह तस्वीर को नबी कहना भी शिरक है। वो तस्वीर को नबी नहीं कहेंगे। मोमिन तो पहचानेगा ना हुजूर अलैहिस्सलाम की जात गिरामी को, पहचान कर जवाब देगा कि ये अल्लाह के नबी हैं। तो वो तस्वीर को नबी नहीं कहेगा। तस्वीर को नबी कहना तो शिरक है। नबी तो खुद हुजूर अलैहिस्सलाम की जात गिरामी को कहा जाता है। हाँ, कोई बंदा ये कह सकता है ना कि नहीं जी कब्र में हुजूर अलैहिस्सलाम की तस्वीर दिखाई जाती है। तो तस्वीर चूंकि दिखानी जरा आसान काम है, इसलिए वो बेकाने की कोशिश कर सकता है। लेकिन हम ये कहेंगे कि तस्वीर को नबी नहीं कहते, उसकी दलील खत्म हो जाएगी।
بات آگے بڑھی تو لمبی ہوتی چلی جائے گی، درس چونکہ کافی ہو گئے، یہ حدیث آدھی باقی ہے انشاءاللہ تعالی اگلے درس میں عرض کریں